अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज कौमी असम्बली के इजलास में हुकूमत और अपोजिशन के अरकान के दरमियान मैच पड़ा रहा। एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी भी हुई, शोर शराबा हंगामा भी हुआ। लेकिन फ्रांस में जो गुस्ताखाना खाकों का वाक़यात हुए हैं, उनके खिलाफ करारदाद लानी थी और अपोजिशन ने अलग करारदाद लाई, हुकूमत ने अलग लाई। इस पर भी एक दोनों जो है, अपोजिशन भी हुकूमत भी अपनी अपनी सियासत करना चाह रही थी। लेकिन बाद में मामला सेटल कर दिया गया। क्या कुछ हुआ कौमी असम्बली के इजलास में, उसका आंखों देखा अहवाल आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या पहली दफ़ा चैनल देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो पॉलिटिकल अपडेट्स हैं इस्लामाबाद से, वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, कासिम सूरी डिप्टी स्पीकर ने इजलास उनकी सदारत में शुरू हुआ और जैसे ही इजलास शुरू हुआ तो शाह महमूद कुरैशी को फ्लोर दिया डिप्टी स्पीकर ने, ताकि वो करारदाद, अपनी जो हुकूमती करारदाद थी गुस्ताखाना खाकों के ख़िलाफ़ और फ्रांसीसी सदर के ख़िलाफ़, वो पेश करें। लेकिन अपोजिशन ने शोर शराबा शुरू किया। अपोजिशन ने नो नो के नारे लगाए और एहतजाज शुरू किया कि ख्वाजा आसिफ को पहले टाइम दिया जाए, शाह महमूद कुरैशी को वज़ीर ख़ारजा को न दिया जाए। अपोजिशन के शोर शराबे के बाद डिप्टी स्पीकर ने फिर शाह महमूद कुरैशी को कहा कि आप फ़िलहाल वेट करें, इंतज़ार करें, और फ्लोर दे दिया ख्वाजा आसिफ को। ख्वाजा आसिफ ने तकरीर की और मुख्तसर तकरीर थी उनकी। हुकूमत पर तनकीद भी थी और उसके साथ उन्होंने फिर बताया ऐवान को, और एक करारदाद जो है अपोजिशन की जमातों की जानब से फ्रांस में गुस्ताखाना खाकों के ख़िलाफ़ जो है वो पेश कर दी ख्वाजा आसिफ ने। और ये डिमांड की कि ये हमारी करारदाद है और इस करारदाद पर वोटिंग कराई जाए, मंजूर कराई जाए। अपोजिशन की करारदाद में जो मुतालबा था, मुख्तसर करारदाद थी। मुतालबा बड़ा ये था उसमें कि पाकिस्तान जो है फ्रांस से अपना सफ़ीर वापस बुलाए फौरी तौर पर और बाइकाट किया जाए फ्रांस के साथ। ये बड़ा मुतालबा था उसमें। लेकिन हुकूमत ये नहीं चाह रही थी, जिसकी वजह से इत्तफाक एक करारदाद पर नहीं हो सका था। और अपोजिशन ने फिर हुकूमत पर यह भी तनकीद की। जब हुकूमत ने, शाह महमूद कुरैशी ने फिर ख्वाजा आसिफ को जवाब दिया उनकी तकरीर का, इल्ज़ामात का, तनकीद का। और शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि जब उन्होंने करारदाद पेश की, शाह महमूद कुरैशी ने, कि ये हमारी करारदाद है, वो तवील एक करारदाद थी अंग्रेज़ी में। तो अपोजिशन ने यह कहा कि भाई 7 दिन गुजर गए हैं गुस्ताखाना खाकों के वाक़यात को और आपने, हुकूमत ने 7 दिन तक इजलास कौमी असम्बली का नहीं बुलाया। तो हुकूमत की संजीदगी इसमें से ज़ाहिर होती है कि हुकूमत कितनी सीरियस है इस मामले में। शाह महमूद कुरैशी ने अपोजिशन को ये कहा था कि अपोजिशन ये अपनी करारदाद लाकर जो है सियासत करना चाह रही है गुस्ताखाना खाकों के ख़िलाफ़ करारदाद के मामले पर भी, और इस पर सियासत अपोजिशन को नहीं करनी चाहिए। जिस पर ख्वाजा आसिफ और दीगर ने कहा कि हम सियासत कर रहे हैं। अब हैरत हो रही है, आपने, हुकूमत ने 7 दिन गुजर गए हैं और इजलास नहीं बुलाया कौमी असम्बली का, पार्लियामेंट का। तो इसमें से आपकी संजीदगी का अंदाज़ा हो जाता है कि आप कितने सीरियस हैं। तो इस तरह अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान फिर नारेबाजी शुरू हो गई और सीटियां भी बजाते रहे अपोजिशन के अरकान। वक्फे वक्फे के साथ नारेबाजी भी करते रहे। मुगिया तो तेरा शो न्याजी, गो न्याजी, गो न्याजी, मुख्तलिफ किस्म के नारे ऐवान में लगते रहे। और हुकूमती अरकान ने भी फिर नारेबाजी शुरू कर दी कि मोदी का जो यार है गद्दार है, गद्दार है, ये नारे लगाए जा रहे थे मियां नवाज शरीफ और नून लीग के हवाले से। लेकिन अपोजिशन शाह महमूद कुरैशी की तकरीर के दौरान मुसलसल वोटिंग के नारे लगाती रही कि वोटिंग कराओ, हमारी जो करारदाद है हमने जो पेश की है इस पर वोटिंग कराई जाए। ये अपोजिशन नारेबाजी करती रही। लेकिन शाह महमूद, जब अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जब मैच पड़ गया, बाकायदा तौर पर नारेबाजी और हंगामा, शोर शराबा शुरू हो गया, तेज़ हो गया,
تو اسد عمر نے عقلمندی کا مظاہرہ کیا. اسد عمر نے ریکویسٹ کی اپوزیشن کو بھی حکومت کو بھی کہ میں حکومت کو اور اپوزیشن دونوں طرفین کو جو ہے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یہ سینسیٹیو معاملہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ناموس کا معاملہ ہے، اور اس پر ہمیں سیاست نہیں کرنی چاہیے. اس پر ایوان کا ایک متفقہ ایک پیغام جانا چاہیے. تو فی الحال 10 منٹ کے لیے وقفہ کیا جائے اجلاس کی کارروائی میں، تاکہ معاملات سیٹل ہوں اور ماحول ایوان کا جو ہے وہ بہتر ہو جائے. اس کے بعد پھر کارروائی آگے بڑھاتے ہیں. جب یہ ریکویسٹ انہوں نے کی تو ڈپٹی اسپیکر نے 10 منٹ کے لیے اجلاس کی جو کارروائی ہے وہ پوسٹ پون کر دی، مؤخر کر دی، اور 10 منٹ کی بجائے 20-25 منٹ کارروائی مؤخر رہی. لیکن اس وقفے کے دوران حکومت اور اپوزیشن نے پھر یہ کیا کہ جو دونوں قرارداد تھی حکومت کی اور اپوزیشن کی، ان دونوں قراردادوں کو ایک قرارداد کیا گیا. آپس میں مذاکرات کیے گئے اور ڈسکشن کیا گیا، مشاورت کی گئی. حکومت کی طرف سے بھی وزراء نے اس پر دستخط کیے، اپوزیشن کی طرف سے بھی جو ہے اپوزیشن کے رہنماؤں نے دستخط کیے. ایک متفقہ قرارداد جو ہے وہ ایوان میں پیش کی گئی، جو متفقہ طور پر منظور بھی کی گئی. اور اس قرارداد میں مطالبہ کیا گیا ہے او آئی سی سے کہ او آئی سی جو ہے وہ فوری طور پر اجلاس بلائے اس معاملے پر، اور او آئی سی اپنا کوئی اقدامات جو ہے اس پر کرے، اور جو فرانس میں گستاخانہ خاکوں کے واقعات ہوئے ان کے خلاف اقدامات کرے. آئندہ کے لیے ان کے لیے آئندہ کی روک تھام کے لیے، اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے آئندہ کا کوئی لائحہ عمل او آئی سی دے. اور نان او آئی سی جو ممالک ہیں ان پر بھی زور دیا ہے، اور جو فرانسیسی صدر ہیں ان کے خلاف بھی ان کی بیان کی بھی مذمت کی گئی ہے. اور مطالبہ کیا گیا ہے کہ یہ جو مطالبہ تھا سفیر بلانے کا، واپس بلانے کا، یہ قرارداد میں شامل نہیں کیا گیا. یعنی حکومت نہیں چاہ رہی تھی، اسی لیے حکومت نے الگ قرارداد لائی تھی. لیکن اپوزیشن کے ساتھ جب مل کر قرارداد تیار کی گئی، مشترکہ قرارداد، تو اس میں فرانس سے پاکستانی سفیر واپس بلانے اور فرانس کے ساتھ بائیکاٹ کرنے کا جو مطالبہ ہے وہ ڈراپ کر دیا گیا، وہ شامل نہیں کیا گیا. قرارداد تو متفقہ منظور ہو گئی، لیکن مزیدار سین یہ ہوا پھر ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری، صدارت بھی وہی کر رہے تھے، حالانکہ جو چیئر کر رہے ہوتے ہیں وہ جب کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں، ویسے اس کو ہم رولنگ رپورٹ کرتے ہیں کہ چیئرمین نے، اسپیکر نے، ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دی ہے. لیکن اس کو ہم رولنگ بھی کہہ سکتے ہیں، اس کو مطالبہ بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن اجلاس ختم کرتے وقت ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے کہا کہ میں مطالبہ کرتا ہوں، یعنی چیئر کرتے ہوئے کہا کہ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ پاکستان جو ہے فرانس سے اپنا سفیر واپس بلائے، فوری طور پر واپس بلائے. یہ مطالبہ کیا ہے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے اجلاس کی صدارت کرتے وقت. لیکن حکومت اس پہ خوش ہوگی، نہیں ہوگی، ناراض ہوگی، نہیں ہوگی، یہ مجھے آئیڈیا نہیں ہے. لیکن حکومت نے قرارداد میں یہ مطالبہ شامل نہیں کرایا تھا. لیکن ڈپٹی اسپیکر نے پھر حکومت کو ظاہر ہے ان کے قرارداد میں جو شامل نہیں کیا، تو انہوں نے اپنی طرف سے بطور ڈپٹی اسپیکر جو ہے ایوان میں یہ بھی مطالبہ کر دیا. تو اس طرح پھر آج جو اپوزیشن کا باقی معاملات پر، جو سیاسی معاملات پر احتجاج ہوتا ہے، روٹین میں رہتا ہے، وہ آج اپوزیشن نے ناموس رسالت کی وجہ سے اور اس قرارداد کی خاطر کہ قرارداد منظور ہو اور مذمت ہو ان واقعات کی جو فرانس میں ہوئے ہیں اور جو فرانسیسی صدر نے بیان دیا ہے توہین آمیز، اس کے خلاف مذمتی قرارداد جو ہے متفقہ طور پر منظور کرانی تھی. اس لیے اپوزیشن نے باقی معاملات پر اپنا احتجاج آج نہیں کیا، کورم کی بھی نشاندہی نہیں کی اور واک آؤٹ، بائیکاٹ یا کوئی نہیں کیا. لیکن قرارداد پر میچ پڑا تھا جو بعد میں پھر وہ سیٹل ہو گیا. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.